Bismillahirrahmanirrahim. I am Sayyid Ali Naki Kazmi, Department of Political Science, GPGC Mansehra. Today's my topic is Islam and Democracy. Very important topic. Let's start. First of all, I would like to express my views regarding Rabbul Alameen and Rahmatul lil Alameen. Rabbul Alameen रब्बुल आलमीन का मतलब है कि परवरदिगार आलम तमाम आलमीन का रब है, तमाम जहानों का रब है, तमाम लोगों का रब है और वो तमाम लोगों का पालनहार है, उनके पालने वाला है। रहमतुल आलमीन कि पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तमाम जहानों के लिए रहमत है। वमा अरसलनाका इल्ला रहमतल लिल आलमीन कि हमने आपको तमाम जानों के लिए रहमत बनाकर भेजा। और दीन इस्लाम, इस्लाम का मतलब है सलामती, अमन। तो जब इस्लाम सलामती है, अमन है, रब रब्बुल आलमीन है और पैगंबर ग्रामी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रहमतुल लिल आलमीन है, तो उनका उम्मती कोई दहशतगर्द कैसे बन सकता है? इसका मतलब ये हुआ कि दहशतगर्दी और दहशतगर्द के साथ इस्लाम का कोई वास्ता नहीं है। इस्लाम एक अमन और सलामती का दीन है और ये अमन और सलामती का दर्स देता है। सबसे पहले ये चीज़ क्लियर हो जाए, क्योंकि मगरब में बदकिस्मती से इस्लाम को दहशतगर्दी के साथ जोड़ा जाता है, तो इसलिए मैंने सबसे पहले चीज़ को डिफाइन कर दिया। और एक चीज़ और क्लियर हो जाए कि किरदार को देखकर मजहब को अटैक ना किया जाए। किसी के मजहब को, मसलक को, अकीदे को अटैक नहीं करना चाहिए, क्योंकि अच्छे बुरे लोग हर जगह पे होते हैं। अब मैं डिफरेंस बिटवीन इस्लाम एंड अदर रिलीजन के लिहाज से बात करता हूं कि व्हाट इज द डिफरेंस बिटवीन इस्लाम एंड अदर रिलीजन। इस्लाम एक दीन है और बाकी तमाम मज़ाहिब हैं। जैसे कुरान में इरशाद हुआ कि इन्ना दीन हिंदल्लाह अल इस्लाम, ये अल्लाह के नज़दीक और कोई दीन ही नहीं है इस्लाम के अलावा। बाकी तमाम मज़ाहिब हैं वो सिर्फ इबादत और अपनी जो उनकी मजहबी सरगर्मियाँ हैं उन तक महदूद हैं, लेकिन इस्लाम इज़ अ कंप्लीट कोड ऑफ लाइफ। ये ज़िंदगी के तमाम शोबों में इंसान की रहनुमाई फरमाता है, उसे आदाब सिखलाता है, उसे डायरेक्शन देता है। जिस तरह एक दफ़ा एक यहूदी मस्जिद नबवी के बाहर से गुजर रहा था, तो उसने देखा कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुसलमानों को बैतुल खला के आदाब सिखा रहे थे। तो उसने जाकर हज़रत अली से ये कहा कि अली, आपके रसूल तो मस्जिद नबवी में बैठे हुए बैतुल खला की दुआएं सिखला रहे हैं मुसलमानों को। तो हज़रत अली ने फरमाया कि इस्लाम बैतुल्लाह से लेकर बैतुल खला तक के आदाब सिखाता है, क्योंकि इस्लाम इज़ अ कंप्लीट कोड ऑफ लाइफ। तो इस तरह इस्लाम और दीगर मज़ाहिब में ये फ़र्क है कि इस्लाम इबादत और मजहबी सरगर्मियों के साथ साथ ज़िंदगी के तमाम शोबों में इंसान की रहनुमाई करता है। अब इस्लाम जो बेसिक इस्लामिक प्रिंसिपल्स हैं, जो बुनियादी असूल देता है, वो क्या है? वो इक्वलिटी है, सोशल जस्टिस है, इकोनॉमिक जस्टिस है, ह्यूमन राइट्स हैं, ह्यूमन डिग्निटी है, रूल ऑफ लॉ है, फेयर प्ले है, जस्टिस है। तो ये बुनियादी असूल हैं इस्लाम के, जो सबसे पहले इस्लाम ने दिए हैं आज से 1400 साल पहले। और अगर किसी और सिस्टम में या मौजूद हैं तो वो उसने इस्लाम से लिए हैं।
کے بعد ہے اسلام اینڈ ہیومن رائٹس. اسلام تمام لوگوں کو بلا کسی تفریق کے برابری کی بنیاد پر حقوق دیتا ہے، ریگارڈلیس آف their race, ethnicity or social status. Islam and rights of minorities. اسلام تمام مائنارٹیز کو، تمام اقلیتوں کو حقوق دیتا ہے، ان کو لیبرٹیز دیتا ہے، ان کو تمام پولیٹیکل اور سول رائٹس دیتا ہے، ان کو مذہبی آزادی فراہم کرتا ہے. کوئی بھی غیر مسلم، کوئی ہندو ہے، سکھ ہے، یہودی ہے، عیسائی ہے، وہ اپنی عبادت گاہوں میں جا سکتے ہیں اور اپنی جو بھی ان کی مذہبی رسومات ہیں، عبادات ہیں، وہ کر سکتے ہیں. اور ایک اسلامی ریاست اور گورنمنٹ کی یہ ذمہ داری ہے وہ ان کو سہولیات فراہم کرے اور ان کے لیے ایسے مواقع پیدا کرے اور ایسا انوائرمنٹ کریٹ کرے کہ وہ آسانی کے ساتھ اپنی سرگرمیاں سر انجام دے سکیں اور اپنی رائٹس یا حقوق سے فائدہ اٹھا سکیں. رول آف پبلک اوپینین کے لحاظ سے اسلام پبلک اوپینین کو ویلیو دیتا ہے، اس کو رسپیکٹ دیتا ہے، اسے کنسیڈر کرتا ہے کہ ایک شخص اپنا اوپینین بیان کرے اپنے رائٹس کے حوالے سے، اپنے مسائل کے حوالے سے، اپنی سہولیات کے حوالے سے، تو اسے کنسیڈر کیا جاتا ہے، اسے رسپیکٹ دی جاتی ہے، اسے سپریس نہیں کیا جاتا. رولر ریسپانسبل ٹو آلمائٹی اللہ، کہ جس طرح قرآن میں ارشاد ہوا، اللہ تعالیٰ نے فرشتوں سے فرمایا کہ انی جاعل فی الارض خلیفہ، کہ میں دنیا میں اپنا نائب پیدا کرنا چاہتا ہوں. انسان، تو انسان کی حیثیت اللہ کے نائب کسی ہے، خلیفہ کسی ہے. تو اگر وہ ایک حکمران ہے، رولر ہے، تو یہ حکمرانی، یہ رول اسے ایک امانت کے طور پر، ایک ٹرسٹ کے طور پر ملا ہے، جس کے بارے میں کل روز قیامت اس سے خدا تعالیٰ کے سامنے جواب دہ ہوگا، وہ اکاؤنٹیبل ہوگا، رسپانسبل ہوگا اور اسے جواب دینا ہوگا. اسلام ڈگنیٹی آف ہیومن لائف کی بات کرتا ہے، سینکٹیٹی آف ہیومن لائف اینڈ پراپرٹی، کہ ہیومن لائف اینڈ پراپرٹیز آر سیکرڈ ٹو ون انادر، یا آپ کسی کی پراپرٹی، کسی کی لائف کو نقصان نہیں پہنچا سکتے، اس کے ساتھ ظلم نہیں کر سکتے، زیادتی نہیں کر سکتے. اسلام اس سے منع کرتا ہے. اسلام کہتا ہے کہ اگر آپ نے بے گناہ ایک شخص کو بھی قتل کر دیا تو گویا آپ نے پوری انسانیت کو قتل کر دیا. ایک مسلمان کو نہیں، ایک شخص کو، ایک انسان کو. اور جس نے ایک انسان کی جان بچائی گویا اس نے پوری انسانیت کی جان بچائی. تو اسلام اس چیز کا درس دیتا ہے، ڈگنیٹی آف ہیومن لائف. اسلام فریڈم آف ایکسپریشن کی اجازت بھی دیتا ہے، لیکن بے لگام فریڈم آف ایکسپریشن کی نہیں. جس طرح مغرب میں فریڈم آف ایکسپریشن ہے اور وہاں پر لوگوں کے مذہب، ان کی مقدس مقامات، انبیاء، رسول، ان کی تصحیح کی جاتی ہے اور اسے فریڈم آف ایکسپریشن کا نام دیا جاتا ہے. تو اسلام اس کی بالکل اجازت نہیں دیتا کہ آپ کسی کی تذلیل کریں، تضحیک کریں، دل آزاری کریں. فریڈم آف ایکسپریشن کا یہ مطلب نہیں ہے. فریڈم آف ایکسپریشن کا یہ مطلب ہے کہ آپ اپنے جائز حق کی بات کریں. آپ کے ساتھ ظلم زیادتی ہو رہی ہے، آپ گورنمنٹ پہ کرٹیسزم کر سکتے ہیں، اس کی پالیسی پہ کر سکتے ہیں، لیکن بھیجا لوگوں کا مذاق نہیں اڑا سکتے. ان مقدس مقامات، ان کی مقدس ہستیاں جو ہیں جن کے ساتھ ان کی ایموشنل اٹیچمنٹ ہے، ان کی تصحیح نہیں کر سکتے. اس چیز کی اسلام بالکل اجازت نہیں دیتا. تو یہ کچھ بنیادی اصول میں نے اسلامی نقطہ نظر سے یہاں پہ ڈسکس کیے ہیں. اس کے بعد میں اب ڈیموکریسی کی بات کرتا ہوں کہ ڈیموکریسی از جنرلی رول آف پیپل، رول آف پبلک اوپینین، یا اٹ از اے رول آف
the representative of the people. और इसके एलिमेंट्स हैं या इसके essential conditions हैं या फीचर करेक्टरिस्टिक्स हैं, तो ये ऑलमोस्ट वही हैं जो इस्लाम ने हमें उसूल दिए हैं। तो चूंकि इस्लाम ने 1400 साल पहले ये उसूल दिए हैं और इस्लाम के ही ये उसूल डेमोक्रेसी ने लिए हैं, जो इसके एसेंशियल एलिमेंट हैं। अब बाज़ जगहों पे जहां पर कोई नेगेटिव पॉइंट है डेमोक्रेसी के अंदर, जैसे एवरीवन इज फिट टू रूल, जैसे डेमोक्रेसी में ये इसका उसूल है, लेकिन इस पे क्रिटिसिज्म हो सकता है, और इस पे क्रिटिसिज्म किया गया जैसे प्लेटो ने किया, एरिस्टोटल ने किया, कि एवरीवन इज नॉट फिट टू रूल बिकॉज ही डज नॉट have any expert knowledge, skill to rule, to choose his ruler, to elect his ruler, because average man is illiterate and ignorant, according to Plato and Aristotle. तो इस लिहाज से ये जो उसूल है, इस पे क्रिटिसिज्म किया जा सकता है डेमोक्रेसी के अंदर, और हर सिस्टम के अंदर कोई खराबियां होती हैं, उनके नेगेटिव पॉइंट्स होते हैं, डिमेरिट्स होते हैं, और डेमोक्रेसी के अंदर भी हैं। फिर एक्सप्लॉयटेशन ऑफ डेवलपिंग कंट्रीज है या एक्सप्लॉयटेशन ऑफ ह्यूमन बीइंग्स है, वर्किंग क्लास है। जिस तरह कार्ल मार्क्स ने ये कहा कि जो कैपिटलिज्म है, क्योंकि मोस्टली जो डेमोक्रेटिक कंट्रीज हैं वहाँ पर कैपिटलिज्म है, और कैपिटलिज्म जो है वहाँ पे एक्यूमुलेशन ऑफ वेल्थ है, एलीट क्लास रूल कर रही है, डोमिनेट कर रही है वर्किंग क्लास को, जैसे कार्ल मार्क्स ने उसको क्रिटिसाइज किया कि एलीट क्लास जो है एक्सप्लॉइट करती है जो बिग मर्चेंट्स हैं, जो अपर क्लास है, जो इंडस्ट्रियलिस्ट हैं, मिल ओनर्स हैं, तो वो वर्कर्स को, लेबर्स को एक्सप्लॉइट करते हैं और उनसे काम ज़्यादा लेते हैं, उन्होंने मुआवजा बहुत कम दिया जाता है। इसी तरह से जो बड़ी बड़ी जो कंट्रीज़ हैं या बिग पावर्स हैं वो एक्सप्लॉइट करती हैं डेवलपिंग कंट्रीज़ को, उनके रिसोर्सेज को। फिर इसी तरह से जो डेमोक्रेटिक कंट्रीज़ हैं या डेमोक्रेसीज हैं या आज की जो नेशन स्टेट्स हैं, वहाँ पर नेशनल इंटरेस्ट को परस्यू किया जाता है, और नेशनल इंटरेस्ट को परस्यू करने के लिए, फुलफिल करने के लिए वो हर तरह के हरबे इस्तेमाल करते हैं, हर तरह के टैक्टिक्स यूज करते हैं, चाहे उसमें ह्यूमन राइट्स वायलेट हो रहे हों, तो उस चीज को भी वो नहीं देखते, क्योंकि उनकी प्रायोरिटीज नेशनल इंटरेस्ट होती हैं। जिस तरह से मैकियावेली ने इसको जस्टिफाई कर लिया था कि अगर एक रूलर, या जैसे उसने प्रिंस का नाम दिया था, कि वो अगर उसका मकसद स्टेट के लिए पावर एकमुलेट करना है, स्टेट को पावरफुल बनाना है, तो वो अगर किसी को कत्ल भी करता है, ह्यूमन राइट्स को वायलेट भी करता है, तो उसके लिए वो जस्टिफिएबल है, जस्टिफाइड है। फिर जो प्रोपेगेंडा किया जाता है, झूठ को इस तरह से प्रोपोगेट किया जाता है कि वो लोगों को सच लगने लगे, तो ये प्रोपेगेंडा होता है। इसको डेमोक्रेसी इसकी भी इजाज़त देती है। इस्लामी नुक्ते नज़र से हम अगर बात करें और यहाँ पर कंपैरिजन करें, तो पहली बात तो ये है कि इस्लाम हर एक को रूल के लिए फिट नहीं समझता, और हर एक रूल के लिए फिट नहीं होता। एवरीवन इज नॉट फिट टू रूल। फिर इसी तरह से
ایکسپلائٹیشن آف ڈیولپنگ کنٹریز کے لحاظ سے اگر ہم بات کریں یا ایکسپلائٹیشن آف ورکرز کے لحاظ سے اگر ہم بات کریں تو ایکسپلائٹیشن یا استحصال یا ایکمولیشن آف ویلتھ کے لحاظ سے اسلام بالکل اس کی اجازت نہیں دیتا، اس کو ڈسکریج کرتا ہے۔ اسلام ہیومن ڈگنیٹی کی بات کرتا ہے، سینکٹیٹی آف ہیومن لائف اینڈ پراپرٹی کی بات کرتا ہے، لیکن یہاں پر نیشن سٹیٹ کے حوالے سے موجودہ ڈیموکریٹک سٹیٹس میں اگر ہم دیکھیں تو وہ نیشنل انٹرسٹ کے لیے ہیومن ڈگنیٹی کو پس پشت رکھتے ہیں، اگنور کرتے ہیں، اور وہ انہوں نے ہر حال میں نیشنل انٹرسٹ کو پرسو کرنا ہوتا ہے۔ اسلام اس کی بالکل اجازت نہیں دیتا۔ پھر یہ پروپیگنڈا ہے، اسے جھوٹ ہے، جھوٹ کو آگے پروپیگیٹ کیا جاتا ہے، لوگوں کے سامنے اس طرح سے پریزنٹ کیا جاتا ہے کہ وہ لوگ اسے سچ سمجھنے لگیں، تو اس چیز کی بھی اسلام بالکل اجازت نہیں دیتا۔ پھر مس یوز آف دا فریڈم آف ایکسپریشن ہے، جیسے پہلے میں نے بات کی تھی کہ آج کے دور میں لبرل ڈیموکریسیز میں فریڈم آف ایکسپریشن کے نام پر لوگوں کے مذہب کو، مسالک کو، مقدس ہستیوں کو، مقدس مقامات کی تضحیق کی جاتی ہے۔ یہ بالکل قابل قبول نہیں ہے اور اسلام بالکل اس کی اجازت نہیں دیتا۔ پھر موجودہ جو ڈیموکریسیز ہیں وہ لبرل ڈیموکریسیز، سیکولر ڈیموکریسیز ہیں، جو سپریشن آف موریلٹی کی بات کرتی ہیں فرام پالیٹکس، جس طرح سے میکیاویلی نے کہا تھا کہ موریلٹی کو پالیٹکس سے جدا کر دیا جائے، ریلیجن کو پالیٹکس سے جدا کیا جائے، ریلیجن کا پالیٹکس کے ساتھ کوئی تعلق نہیں ہے۔ تو موجودہ دور میں ایسا ہی ہو رہا ہے، حالانکہ ایرسٹوٹل جسے فادر آف پولیٹیکل سائنس کہا جاتا ہے، انہوں نے پالیٹکس کو موریلٹی کے سب آرڈینیٹ کیا تھا، کہ انہوں نے کہا تھا کہ رولر نے جو کام بھی کرنا ہے، گورنمنٹ نے، اسٹیٹ نے جو بھی کرنا ہے، وہ جو اخلاقی اقدار ہیں اس کے اندر رہ کر کام کرنا ہے، اخلاقی اقدار کو یا مارل ویلیوز کو وائلیٹ نہیں کرنا۔ لیکن موجودہ دور میں اگر ہم دیکھیں تو ایسا نہیں ہے، بہت سی جگہوں پر مارل ویلیوز کو وائلیٹ کیا جاتا ہے نیشنل انٹرسٹ کو پرسو کرنے کے لیے۔ پھر اکمولیشن آف ویلتھ ہے، جیسے پہلے بھی میں نے بات کی کہ جدید جو ڈیموکریسیز ہیں وہاں پر کیپٹلزم ہے، اور کیپٹلزم ظاہر ہے جیسے کارل مارکس نے کہا تھا کہ اٹ از اے ایکسپلائٹیشن آف ورکنگ کلاس بائی دا اپر کلاس۔ تو اس لحاظ سے اسلام بالکل اکمولیشن آف ویلتھ کو انکریج نہیں کرتا بلکہ ڈسکریج کرتا ہے۔ اسلام میں ذخیرہ اندوزی حرام ہے، لیکن موجودہ دور میں اگر ہم دیکھیں تو جدید ڈیموکریسیز میں اکمولیشن آف ویلتھ ہے، اور جو امیر ہے امیر سے امیر تر ہوتا جا رہا ہے اور غریب غریب سے غریب تر، تو وہ اسی وجہ سے ہے کہ جو کیپٹلزم ہے یہ ایکسپلائٹ کر رہا ہے لوور کلاس کو۔ پھر ڈیموکریسی کے جو کرٹکس ہیں ان کے لحاظ سے اگر ہم بات کریں ایسٹرن اور ویسٹرن یورپ میں، تو پلیٹو اور ایرسٹوٹل، جیسے پہلے بھی میں نے بات کی کہ انہوں نے یہ کہا تھا کہ ڈیموکریسی میں انہوں نے کہا کہ an average man is illiterate and ignorant, so he is not fit to rule, or he is not fit to choose his ruler۔ کہ ایک عام آدمی کے پاس اتنا نالج نہیں ہوتا، اس کے پاس اتنا سکل نہیں ہوتا، ایکسپرٹیز نہیں ہوتی کہ وہ اپنا رولر چوز کر سکے، یا اس کے پاس اتنا سکل نہیں ہوتا کہ وہ
पॉलिटिक्स को सही तरीके से समझ सके, तो वो किस तरह से इज फिट टू रूल, इस लिहाज से उन्होंने इसे क्रिटिसाइज किया। फिर एक जर्मन फिलोसोफर थे ऑस्वर्ड स्पेंजलर, तो उन्होंने भी ये कहा कि गवर्नमेंट बाय द पीपल इज अ शेयर इम्पॉसिबिलिटी, कि अगर आप गवर्नमेंट बाय द पीपल कह रहे हैं तो ये मुमकिन नहीं है। और उसकी वजह उन्होंने ये बताई कि एवरेज मैन पोजेसेस लिटिल रीजन एंड लिटिल नॉलेज, एक आम इंसान के पास इतना ना नॉलेज होता है ना रीजन होती है, तो वो किस तरह से अपना रूलर या अपना रिप्रेजेंटेटिव इलेक्ट कर सकता है। इसी लिहाज से फिर एक और जो क्रिटिक हैं इंग्लैंड के, लिकी, उनके मुताबिक डेमोक्रेसी इज द गवर्नमेंट ऑफ पुअरेस्ट द मोस्ट इग्नोरेंट, तो उन्होंने इस लिहाज से ये कहा। फिर एक और जो क्रिटिक हैं मैन, उनके नज़दीक डेमोक्रेसी इज अ गवर्नमेंट बाय द इग्नोरेंट एंड अनइंटेलेक्चुअल, तो ये उनका ख्याल था। इसी तरह से कार्लाइल जो हैं स्कॉटलैंड के, उनके नज़दीक डेमोक्रेसी इज द रूल ऑफ फूल। तो ये कुछ क्रिटिक्स हैं जिन्होंने, और जो यूरोपियन हैं, डेमोक्रेसी को क्रिटिसाइज किया है। तो इस हवाले से हम बात कर सकते हैं कि ये कोई बेस्ट सिस्टम नहीं है कि इस पे क्रिटिसिज्म नहीं हो सकता, इस पे क्रिटिसिज्म हो सकता है, इसमें भी डीमेरिट्स हैं। उसके बाद हम देखते हैं कि जो लास्ट sermon था प्रॉफिट सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का, खुतबा हिज्जतुल विदा, उसके लिहाज से हम बात करते हैं कि जिसे फर्स्ट यूनिवर्सल चार्टर ऑफ ह्यूमन राइट्स कहा जाता है, जिसमें उन्होंने जो राइट्स दिए हैं और आज से 1400 साल पहले दिए हैं, तो उस हवाले से बात कर लेते हैं। इक्वेलिटी ऑफ ह्यूमन राइट्स की उन्होंने बात की उस जमाने में कि इक्वेलिटी की बुनियाद पर सबको राइट्स दिए जाएंगे रिगार्डलेस ऑफ देयर रेस, एथनिसिटी एंड सोशल स्टेटस। फिर ह्यूमन डिग्निटी की बात की कि ह्यूमन लाइफ एंड प्रॉपर्टीज आर सैक्रेड टू वन अनदर। फिर इकोनॉमिक जस्टिस की बात की, फिर सोशल जस्टिस की बात की, फिर भाईचारे या ब्रदरहुड की बात की, राइट टू प्रॉपर्टी के हवाले से, राइट ऑफ द वर्कर्स एंड सर्वेंट के हवाले से। और ये बड़ा इंपॉर्टेंट है कि उस जमाने में जैसे उन्होंने ये कहा कि सर्व देम फूड एज यू ईट एंड क्लोथ देम विद सेम क्लोथ एज यू वेयर। तो ये जो राइट ऑफ द वर्कर्स एंड सर्वेंट्स के लिहाज से है। फिर रूल ऑफ लॉ की बात की, फिर राइट ऑफ इनहेरिटेंस, विरासत के हवाले से जो राइट है, और ये इन सब राइट्स का या हकूक का जिक्र किया गया उस हिज्जतुल विदा में, होता है जो खुतबा हिज्जतुल विदा था उसमें। तो अब द लास्ट sermon of the Prophet sallallahu alaihi wasallam is considered as a comprehensive guideline and standard for human in matters of ethics, morality, social conduct, and it reflects the core principles of Islam and serves as a sign of the importance of justice, equality, and kindness in the world. तो जाहिर है कि उस दौर में जस्टिस,
काइंडनेस, इक्वेलिटी की बात की गई, ह्यूमन राइट्स की बात की गई, ह्यूमन डिग्निटी की बात की गई। Indeed, the last sermon of the Prophet is a complete code of human rights forever. According to Dr. Sultan, the last sermon of the Prophet, peace be upon him, is a comprehensive and complete charter of human rights. तो अब हम इसे कंक्लूड करते हैं। Islam provides a comprehensive, ethical, and moral framework that includes various aspects of life, including governance. The principles of governance in Islam are derived from Sharia. Thus, Islamic governance offers a just and moral system that line up social justice, equality, and the welfare of the community. जो इस्लामिक सिस्टम है वो प्योरली बेस करता है जस्ट एंड मॉरल सिस्टम है, और जो सोशल जस्टिस की बात करता है, इक्वलिटी की बात करता है, वेलफेयर ऑफ कम्युनिटी की बात करता है। तो उस जमाने में इस्लाम ने एक वेलफेयर स्टेट का कंसेप्ट दिया है सही मानों में। तो ये आज का हमारा टॉपिक था। उम्मीद है कि आपको समझ आई होगी। थैंक यू वेरी मच।